अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुम्मा इन्न रब्बका लिल्लज़ीना हाजरू मिन बअदि मा फुतिनू सुम्मा जाहदू व सबरू इन्न रब्बका मिन बअदिहा लगफूरुर रहीम। यौम तअती कुल्लु नफ्सिन तुजादिलु अन नफ्सिहा व तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत व हुम ला युज़लमून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। मीरू मंगेहे बलूच राजे सोलिम बच्चो शहनाज़ीम मातुगुहारो चुको औलादा वस्तगे आयतानी तहा माशुम हदीस के आ कसान के दुनियाए जिंदगी व आखिरता गिचिन करता पेश गिफ्ता आखिरतिश डालशा और नजरअंदाज करता गुड़ा आयनी हाल व आकबत हमें बुके आयना अल्लाह रब्बुल इज्जता कर कोरु गुम करतो आखिरत चहर नेमती बेबहर लेकिन हर कचो नहीं। तुम इन रब्बक वाक़या हाल अहवालान बाद ये खबर हम बिगिन कि तई परवरदिगार तई रब तई मौला लिल्लदीना हाजरू हमा कसान के होती मुल्क को डेहिश यला दाता हो हिजरतिश करता हो दरख्तगन से होती हंदो दमगम कदी दरख्तगन मिन बाद मा फुतिनु इशी रंद के आइन सरा मजने फितना व मुश्किल व मुसीबत आइन सरा दीन सरा अमल कनक ग्राम बूता अल्लाह हुक्मानी मुताबिक रवग जिंदगी ग्वाजीना ग्राम बूता गोड़ा हमें हालता आया वो ती मुल्क को डे यला दातगन तो दरख्तगन डन्ना जुर्मिश वक़्त अल्लाह बंदगी बूता कि शिरकिश न करता कुफ्रिश न करता यकीन अल्लाहिश अकीदा व ईमान व अमल मन्नता व पेश दाश्ता अल्लाह हलालिश हलाल जानता हो दीमा शुतगा अल्लाह हरामिश हराम जानता हो पोश्ता केंजतगा हमें खबर आयन सर जिंदगी तंग व तहार कनक बूता गोड़ा दरख्तगन फितना हमेशी नाम है। तो मजाहदू रंदा के दरख्तगन से उती मुल्क को डे हम गोड़ा पर अल्लाह राह जिहाद गोड़ा राह रहबन बदल गोड़ा शुमा गिंदे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च हिजरत और लश्कर जोड़कन तो लश्कर तश्कील दन काफरानी राहा बंदी काफरानी सर औरश हम कन जंग दावा भी तो जंगानी तहा अल्लाह वती रसूला वादा कौल दंत कामयाबी व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमरा व अल्लाह वादया दिलजम मुतमइन बंत वक्ति के मैदान एर कपन चीज की गो अल्लाह अल्लाह रसूल वादा बूता गिंदंती के बदल हंचू तुम जाहदू पदरंदा गुड़ा जिहाद करंत जंग क़िताल करंत बुल दुश्मना व सबरू पता जंग तहा पादम महकम करंत होती है लश्करा के गिंदा दर न रवा मैदान चला न कना उश्तन थमुदा सब्र माना इदा हमेशा पादा में ही करन तो उश्तन हम पर मेरागा तैयार हम पर कोशगा तैयार वो आ दौरे जंग त ए दौरे जंग बास फर्क वदी वाजकार एक कोटियू की अतः निश्ता हम उधर पदरही ना गो लर्जी ना कि बटन की जन चामजा एक मिसाइल चिस्त भी तुरो एक इलाका यार तबाह है आ वक्ती ना वदी सेनगा ब्यारो इस पर कन गोश
وكوكار كان كهس كسي كمن ديما داري هنشو بتا هل من مبارز يبارزوني کسی هست که دیما پکنزی تو دیوان و هجوم اتها منی دیم پدیمی گوما دو پدوا دست و گوٹ ببی و صبروا پادش میه کرتن ورا ان ربک من بعد هذا غفور رحیم ورا پا ای مردمان چه ای حالتانی پدر کنگا ورانتی رب باز بخشوک بی اندازه مهربان و الله مهربانی ادا آپم گندگ نبید که ای اصل جاگا نون کی دیما کے تو ہمو دا گندگی بھی اللہ مہربانی یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها ہما روچا کے قیامت ہر ساہی اللہ دربارہ پیش بیت کے ایوکا وتی جندے وکیل ہے وتی جندے غم و فکران تہا گر کے تجادل عن نفسها وتي سفارشك وتي خيرا وتي جنده فقط وقت هماروجا ان ربك من بعدها لغفور رحيم تي رب باز بخشوك بأنداز مهربان هم ميدان اتها هم جه بجا آكسان کے اللہ رضا خاطرہ ایمان و عملان اتها هم عمل کو جام وقتی کی چاہیں لوٹک بوتا هم عمل عمل کی آیا چه ہجرتا پیسر کرتگا چی بوتگا و عمل کی ہجرتا رندش کرتگا چی بوتگا سبحان اللہ ہمارو چگوڑا کہ ہر یک ساہی وتی جند غم و فکر وتی دفاع آئے ہمارو چا اللہ پر ہیں بخشو کو مہربان ہے وتوفى كل نفس ما عمل وہر یک کسی یارا ہر یک کٹو کیا رہا سر پورا و مکمل رسید آئی کرتگی کار اجر و موز وهم لا یظلمون آئی نسرہ ہچ پہ من ظلم و زیادتی نبی کسی حق گار نبی کسی حق گار نبی من چونکہ قرآن کریم مراوت فرمانے کہ ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى اللہ رب العزت کو تہین درواز کرنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.